हम में से अक्सर लोग ये समझते हैं कि नज़र बद सिर्फ दूसरों की वजह से लगती है, लेकिन हकीकत ये है कि कई दफ़ा हम खुद ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जो नज़र बद को दावत दे देती हैं। हम अनजाने में अपनी खुशियों, अपनी कामयाबियों और सुकून को खुद ही खतरे में डाल देते हैं। आज मैं आपको वो 5 खतरनाक गलतियाँ बताऊँगी, जो अगर आप छोड़ दें, तो आधी परेशानियाँ खुद ब खुद ख़त्म हो जाएँगी। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे। इस रमज़ान के सदके अल्लाह ताला आप सबके घरों में बरकतें खूब खूब बरकतें अता करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे तमाम सब्सक्राइबर और न्यू व्यूअर्स अगर मेरे चैनल पर आ चुके हैं तो वीडियो को एंड तक पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब भी लाज़मी करें। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सब चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी पुरसुकून हो, हमारे काम जो हैं बने रहें और रिज़्क में बरकत हो। दिल जो है वो मुतमईन रहे और घर का जो माहौल है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और खुशगवार और अच्छा रहे। मगर अक्सर ऐसा नहीं होता। कभी सुकून छिन जाता है, कभी जो बने बनाए काम होते हैं हमारे वो बिगड़ जाते हैं और दिल जो है ना वो बेचैन सा ही रहता है हर वक़्त। और कभी ज़िंदगी जैसे मुसलसल इम्तिहान बन जाती है। हम सोचते हैं कि ये सब कुछ जो है ना हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है? अक्सर लोग फ़ौरन ये समझ लेते हैं कि शायद किसी की नज़र लग गई है या कोई हमसे जल रहा है, हसद कर रहा है। ये बात अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है। मगर हकीकत ये भी है कि कई दफ़ा हम खुद ऐसी गलतियां करते हैं जो नज़र बद को खुद दावत दे रही होती हैं। आज हम इन 5 गलतियों पर बात करते हैं जिनसे बच जाएं तो ज़िंदगी में सुकून भी आएगा और हिफाजत भी रहेगी। नंबर 1 जो इसका है, पहली बड़ी गलती जो है वो ये है कि हम जो है ना अपनी हर नेमत को सबके सामने रख देते हैं। सबके सामने खुली किताब की तरह ज़ाहिर कर देते हैं। अपने हों, चाहे गैर हों, चाहे रिश्तेदार हों। हम जो भी है ना हम ओपनली जो है ना सब कुछ अपने बारे में, अपने घर के बारे में, पर्सनल बातें, छोटी बातें, बड़ी बातें, मसले-मसाइल हर चीज़ उनके साथ डिस्कस जो है ना कर लेते हैं, सबके सामने रख देते हैं। हम अक्सर क्या करते हैं कि हमें थोड़ी-सी भी कोई खुशी हासिल हो रही हो, चाहे छोटी हो, चाहे बड़ी हो, कोई कामयाबी हो, सबसे पहले हम अपना मोबाइल उठाते हैं, व्हाट्सएप खोलते हैं और स्टेटस पे लगा देते हैं कि सबको शो हो जाए, सबको पता चल जाए। सबसे पहली गलती जो हम यही करते हैं कि हम सोशल मीडिया जो है ना उसको यूज़ करना शुरू कर देते हैं। बाकी बातें तो साइड पे हैं, सबसे पहले हम ये करते हैं। ऐसे ही है ना? ऐसे ही होता है ना? मगर हकीकत ये है कि हर देखने वाला जो है ना वो खुश नहीं होता। हर देखने वाला उसके दिल में हसद भी होता है। वो आपसे जल भी रहा होता है क्योंकि हर चीज़, हर नेमतें अल्लाह ताला ने हर किसी को अता तो नहीं की होती। तो वो जो जिनके पास वो चीज़ें नहीं होती, जब आप उनको अपनी खुशियाँ, अपनी कामयाबियाँ दिखाते हैं, तो जिनके दिल हसद से भरे होते हैं, वो जल जाते हैं। वो आपकी खुशी में खुश नहीं होते और यही हसद जो होता है ना, नज़र जो है ना, नज़रे बद, वो नुकसान आपको पहुँचाता है। अपनी खुशियों को सँभाल कर रखना भी एक नेमत होती है। दूसरी बड़ी गलती जो है वो ये है कि हद से ज़्यादा तारीफ़ सुनकर गरूर में आ जाना। जब लोग हमारी तारीफ करते हैं तो हमें अच्छा लगता है, सिर्फ अच्छा ही नहीं लगता बल्कि बहुत अच्छा लगता है। मगर अगर दिल में शुक्र की बजाय गरूर को जगह दी जाए तो ये बहुत खतरनाक बात होती है। गरूर जो है ना वो नेमतों को छीन लेता है क्योंकि गरूर का सर हमेशा नीचा होता है। गुरूर और तकब्बर जो है ना वो वैसे भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं। जिस इंसान में गुरूर और तकब्बर हो ना, वो कामयाब कैसे हो सकता है? वो तारीफ़ तो सुन लेता है, लेकिन जो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है ना, वो भूल जाता है। हम ये समझने लगते हैं कि ये सब कुछ मेरी वजह से है, मैंने जिस चीज़ पे मेहनत की वो सिर्फ़ मेरी वजह से है, तो हम अल्लाह को भूल जाते हैं और यही होता है कि हमारी जो ये कमज़ोरी बन जाता है। तीसरी गलती है कि अपनी हर परेशानी को दूसरे लोगों को बताना। हर इंसान जो है ना खैर-ख्वाह नहीं होता। कुछ लोग सिर्फ़ आपकी जो बातें हैं वो सुनने के लिए होते हैं, वो सिर्फ़ सुनते हैं
اور دل سے وہ آپ کو دعا نہیں دیتے، وہ صرف سنتے جاتے ہیں اور دل میں حسد آپ کے لیے کرتے ہیں۔ کچھ ہماری کمزوریوں کو اپنے دل میں جمع کر لیتے ہیں، اس لیے کہ اپنی زندگی کی ہر بات ہر کسی سے شیئر کرنا خود کو نقصان پہنچانے کے برابر ہوتا ہے۔ اگر آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں نا اپنے دکھ، اپنی درد، اپنی تکلیفیں، اپنی پریشانیاں، تو صرف اپنے اللہ تعالیٰ سے شیئر کریں، کیونکہ وہ بہترین سننے والا اور جاننے والا ہے، وہی سمیع اور بصیر ہے۔ اس لیے اپنی جو بھی خوشیاں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، وہ اپنے رب کے ساتھ شیئر کریں۔ وہ سنے گا بھی اور آپ کو اس کا پھل بھی دے گا، آپ کی محنت کا، آپ کی خوشیوں کا۔ اگر آپ شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور شکر کرنے کے بدلے میں آپ کو اور نعمت عطا کرتا ہے۔ اپنی تکلیفیں بیان کرتے ہیں تو وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں آپ کو اس کا لازمی سے اس کا نعم البدل ضرور دیتا ہے۔ چوتھی غلطی ہے شکر کو بھول جانا۔ ہم اکثر اپنی کمیوں پر روتے رہتے ہیں کہ میرے پاس یہ نہیں، میرے پاس وہ نہیں، میرے پاس اس کی کمی ہے، مگر جو کچھ ہمیں ملا ہوتا ہے اس کا شکر ادا کرنا ہم بھول جاتے ہیں، ہم اس کا شکر ادا کرتے ہی نہیں۔ ناشکری دل کو بے سکون کر دیتی ہے اور نعمتوں کو کم بھی کر دیتی ہے۔ جو انسان شکر کرنا سیکھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں سکون جو ہے نا لاتا ہے اور بہت زیادہ پرسکون اس کی زندگی کو کر دیتا ہے، اور اللہ کی حفاظت جو ہے نا اس کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھتا ہے جب آپ اس کا شکر ادا کرتے ہیں، اس کی نعمتوں کا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اور چیزوں سے نوازتا ہے۔ آپ ایک روٹی کا نوالا بھی کھاتے ہیں نا تندرستی کے ساتھ، تو اس چیز کا بھی شکر ادا لازمی کیا کریں۔ بڑی بڑی نعمتیں تو ایک سائڈ پہ ہیں، ہم جتنا اس رب کی ذات کا شکر ادا کریں نا وہ کم ہے۔ پانچویں اور سب سے بڑی غلطی ہے حسد اور بدگمانی کو دل میں جگہ دینا۔ جب ہم دوسروں کی کامیابی دیکھ کر جلنے لگتے ہیں نا تو سب سے پہلے ہم خود اندر سے ٹوٹ رہے ہوتے ہیں۔ حسد دل کو کالا کر دیتا ہے اور یہی کیفیت ہماری اپنی زندگی میں بھی مسائل کو لے آتی ہے۔ اس لیے بدگمانی سے بچیں اور حسد کرنے سے بچیں، اپنی زندگی کو پرسکون بنائیں۔ اگر ہم ان 5 غلطیوں سے بچ جائیں تو نہ صرف نظر بد سے حفاظت ہو سکتی ہے بلکہ ہماری زندگی میں ایک عجیب سا سکون بھی آ جائے گا۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اپنا ہر کام اللہ پر چھوڑ دیں، ہر نعمت پر شکر ادا لازمی کریں اور ہر مشکل میں اس کی طرف لوٹ کر آئیں۔ روزانہ آپ فجر اور مغرب کی نماز کے بعد 3 مرتبہ سورۃ اخلاص، 3 مرتبہ سورۃ فلق اور 3 مرتبہ ہی سورۃ ناس پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنا اپنی عادت بنا لیں۔ آیت الکرسی کو لازمی پڑھا کریں روزانہ، اور یہ روحانی ڈھال ہے۔ اور صدقہ کو جو ہے نا وہ لازمی دیا کریں، اس کو اپنی زندگی کا بھی حصہ بنا لیں، کیونکہ صدقہ جو ہے نا 100 بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ چاہے تھوڑا سا ہی آپ دیں لیکن صدقہ ضرور دیں۔ یاد رکھیں اصل حفاظت چیزوں کو چھپانے میں نہیں بلکہ اللہ پر بھروسہ کرنے میں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ ساتھ ہونا تو کوئی طاقت ہمیں کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اگر آج آپ اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں، خوشیاں چاہتے ہیں، تو اپنی ان عادتوں کو بدلنا شروع کر دیں۔ خود کو سنبھالیں، اپنے دل کو پاک رکھیں اور رب کی طرف ہمیشہ سے رجوع رکھیں۔ زندگی میں سب سے بڑی کامیابی سکون ہے، اور سکون صرف اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے سے ہی ملتا ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو، آپ کو فائدہ مند لگی ہو، اس میں کچھ بھی رہنمائی ملی ہو، تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار مجھے ضرور دیا کریں، شیئر کیا کریں، اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، مجھے آپ کے پیار کی، آپ کے سپورٹ کی، آپ کے ساتھ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔